आज आम्ही देखा एवं असदृश भग्नांश संबंधित मिथ्याधारणा साधारण धारणा एक राहुल और राजेश परस्पर सहित कथले राहुल कहुथिला यदि ভগ্নাংশ গুড়ি কর মূল্য समान हुए तबे से गुড়ি কো সদৃশ ভগ্নাংশ বা লাইক ফ্র্যাকশন কো হয় যায় কিন্তু রাজেশ্বর কইবার থিলা যদি ভগ্নাংশ গুড়ি কর হরর মূল্য সমান हुए तबे से गुড়ি কো সদৃশ ভগ্নাংশ কো হয় যায় তাহলে কো উভয় কো মধ্যে কি ঠিক अनेक थरो एई ধারণা হই যায় যদি ভগ্নাংশ গুড়ি কর মূল্য সমান हुए तबे से गुড়ি কো সদৃশ ভগ্নাংশ হুয়ে উদাহরণ স্বরূপ ચારે বিভক্তি 9 এবং আઠ বিভক্তি 18 র মূল্য সমান तेणु एगुडिक किंतु भग्नांशो भावी मिथ्या धारणा अर्थात राहुल धारणा भूल सठिक धारणा एया जदि भग्नांश भग्नांशुडिकर हर समान किगुडिकर लब समान थाउ न थाउ सेपरी भग्नांश गुड़ी सदृश सा भग्नांश कहन् तेणु धारणा दुई निम्नलिखित मध्यरु मध्यटी सदृश भग्नांश भग्नांश बा फ्राक्सन जाँदा हर समान थायुश भग्नांश कुरा भग्नांश गुडिकभक्ति सात ए चार विभक्ति सात र हर समान तेणु ता सदश भग्नांश वकल्प एक सठिक उत्तर अनेक थर एथ्या धारणाइज भग्नांशुडिकर लब समान हे त सदश भग्नांश्याारणा विभक्ति सात औ विभक्ति आठ कु सदश भग्नांशा धारणा ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସ ଜାଣିବା ଏହା ସମ୍ବନ୍ଧିତ କିଛି ସାଧାରଣ ଭୁଲ ଅନେକ ଥର ପିଲାମାନେ ଦୁଇଟି ଭଗ୍ନାଂଶର ହର ସମାନ ସମୟରେ ଲବଗୁଡ଼ିକୁ ଗୁଣନ କରିବା ଅଣଦେଖା କରନ୍ତି ଏହା ଦ୍ଵାରା ଭଗ୍ନାଂଶ ଗୁଡ଼ିକର ମୂଲ୍ୟ ବଦଳିଯାଏ ଯେମିତି ଯଦି ଆମକୁ ଦୁଇ ବିଭକ୍ତି ତିନି ଏବଂ ତିନି ବିଭକ୍ତି ପାଞ୍ଚର ହର ସମାନ କରିବାକୁ ହୁଏ ତାହେଲେ ପ୍ରଥମେ ହର ଗୁଡ଼ିକର ଲସ୍ ଆଗ ଜାଣିବାକୁ ହେବ ଏଠାରେ ତିନି ଏବଂ ପାଞ୍ଚର ଲାଗୁ ହେଉଛି ପନ୍ଦର পুনে হর স্মান করা দুই বিভক্তি তিনির হরকু পাঁচরে গুণন করা যায় এবং দুই বিভক্তি পনেরর প্রাপ্ত করা যায় এইপর তিন্তি পাঁচ ররক পনের হরক দ্বারা গুণন করা যায় এবং এই প্রকাশে ভগ্নাংশ তিন বিভক্তি পনেরর প্রাপ্ত হু এমি ভুল অটে आमकु दुई विभक्ति तिन र लब एभयको पाँच रे गुणन उचित यहाँ आमुक दुई विभक्ति तिन र समहर विशिष्ट भग्नांश दस विभक्ति पन्ध्र मिलेपरिभक्ति पाँच र लब एर उभयको गुणन र गुणनकरी विशिष्ट भग्नांश न विभक्ति पन्ध्र मिले बर्तमान दस विभक्ति पन्ध्र न विभक्ति पन्ध्र उभय हर समान भग्नांशर हर समान गरेर सठिक प्रणाली अनेक हर समान गोटे को लब एर उभय जोगरे ठीक बोली भावी जमितिक दुई विभक्ति एवं तीन विभक्ति पाँच र हर समान दुई विभक्ति तिन र लब हर दुई जोग जो भग्नांश चारिभक्ति धारणा मिलेथ्याधारणा प्रकार आज देखिले सदृश र असदृश भग्नांश सम्बन्धित मिथ्या धारणा साधारण भुलगुडिक